Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the part 8 of the Azmeer Butt series by इफ़त ज़हर ताहिर. इसका नाम है वादिये इश्क से आया है शहज़ादा. So let's start. कोने वाली कोठी में नए लोग शिफ्ट हुए तो हस्बे आदत दादी जान का जज्बा हमसाई की जोश खाने लगा. आज बिरयानी पकी है, जाओ एक प्लेट भर के उनके यहाँ भी दे आओ. नए नए आए हैं, क्या जाने कुछ पकाया भी होगा या नहीं. लो जी, ये अच्छी रही. फायका ने मुंह बसोरा. दादी जान का इशारा उसी प्लेट की तरफ था जो वो अभी अभी किचन से लेकर निकली थी. ऊपर चावलों का अंबार और अंदर छुपी बोटियाँ. किस मेहनत से उसने बोटियों के ऊपर चावलों का पहाड़ खड़ा किया था ये वही जानती थी, या फिर मैं जो उसकी आदत से अच्छी तरह वाकिफ़ थी. खबरदार, हमसाया माँ जाया होता है. फ़ौरन प्लेट को ढांपो और मीना के साथ जाके उन्हें पकड़ा के आओ. दादी जान ने घुरका तो फाइका ने दम साध लिया, मगर जितने आंसू उसके दिल पे गिरे होंगे ये मैं ही जानती थी. मैं काहे को दादी जान, ये रवैया है ना, इसे बड़ा शौक़ है नए नए लोगों से मिलने का. ज़रमीना ने फ़ौरन अपनी जान बचाई. कोई नहीं, मुझे तो सारी पुरानी चीज़ें ही पसंद हैं. पुराने लोग, पुरानी चीज़ें. मैं मुकर गई. हाँ, रंगीला सुल्तान राही इसके फेवरेट हैं. फाइका ने दांत पीसे. रवैया, दादी जान ने मुझे तंबीही अंदाज में पुकारा और मैंने मीना को. मीना, शर्म करो, कब से दादी जान एक छोटा सा काम कह रही हैं और तुम कानों में रुई ठूसे बैठी हो. मैं तो सो गई हूँ. वो दादी जान के पलंग पे ढेर हुई. कौन सा हमेशा के लिए सो गई हो. मैंने उसे घूरा, मगर उसने मज़े से आंखें बंद कर लीं. खबीस कबूतरी. रवैया, शर्म करो, थकी हुई होगी इसीलिए पड़ी है ना. जाओ फाइका के साथ और ज़रा अदब लिहाज से बात करना जाके, बल्कि अक्ल से. मैं अब दादी जान को क्या कहती, वरना जो मुंह भर भर के गालियां आ रही थीं वो ज़रमीना को देती तो क्या ही वो गोलियों के बर्स्ट से जलनी होती. औरतों की तरह घर घर जाके शीरीनी बांटना मुझे कतन पसंद नहीं था, और ये बात सभी जानते थे. दादी जान तो ऑर्डर दे के तस्बीह के दाने रोलती ऊँघने लगी और मैं तन फन करती चप्पलों में पैर डालने लगी. जा रही हूँ मैं अब निपटती फिरना अपने भाई से. जब उनके जवान खूबसूरत बेटे ने मुझे पसंद कर लिया तो. दांत पीसते हुए मैंने धीमी आवाज़ में गुर्रा कर कहा तो पट से ज़रमीना की आंखें तो खुली ही थीं. बोटियों के लिए हलकान होती फाइका भी अलर्ट हो गई. क्या खूबसूरत बेटा? कहाँ, किसका? वही कोठी वालों का. अब खुद सोचो मीना, मैं मंगनी शुदा, क्या गैर मर्द के सामने जाती अच्छी लगूंगी? मैंने आवाज़ दबा के कहते हुए मुंह भी बनाया. मैं सदके, मैं कुर्बान, मेरी गैरतों वाली भाभी, कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें घर से पैर भी बाहर निकालने की. ये कड़वा घूंट मैं ही भर लेती हूँ. वो इतनी फुर्ती से उठी कि मेरा एक चमाट लगाने को जी चाह रहा था. और वो तुम्हारी नींद? मैं मासूम बनी. अरे तुम जैसी शर्मो हया वाली भाभी पर 100 नींदें कुर्बान. वो निस्सार हो रही थी. ओफो, कहाँ तुम तकल्लुफ़ करोगी, मैं खुद ही जाके पकड़ा आती हूँ. ये फाइका साहिबा थी, नित्य नए लोगों से मिलने से एलर्जिक. अरे नहीं, ज़माना ख़राब है, मैं तुम्हारे साथ जाऊँगी. फाइका ने ज़रमीना की बात पर मुंह बनाया था. उन दोनों के बसीदे शौक जाने के बाद मैं आराम से हंसती हुई दादी जान के पास लेट गई. बेचारी कंवारियाँ, मेरा डाला हुआ चारा काम कर गया था. अब हर एक की किस्मत मेरे जैसी तेज़ थोड़ी होती है जो इतनी जल्दी इतना हैंडसम मंगेतर मिल जाए जिसके पास अपनी मंगेतर को डालने के लिए चाहे घास ना हो. मगर मुझे नहीं पता था कि उनकी किस्मत भी बदलने वाली है और मेरा चलाया हुआ तीर जाके सीधा निशाने पे ही लगेगा. अगले दिन पता चला दोपहर को ज़रमीना कोने वाली आंटी शाइस्ता के यहाँ मटन कढ़ाई देने गई हैं, और उससे अगले दिन फाइका साहिबा अच्छे मौसम का फ़ायदा उठाकर कड़ी पकोड़े लेके पहुंच गई. मैं हैरान, ये घर का बजट दरहम भरम कर रही हैं. माहिन चिढ़ गई. उसके हिस्से के पकौड़े यकीनन शाइस्ता आंटी के यहाँ खाए जा रहे थे।
کیا تکلیف ہے تم دونوں کو؟ شائستہ آنٹی پہ مرمٹی ہو؟ نہ، ان کا جوان خوبصورت بیٹا فائقہ شرمائی۔ میں تو بکواس کر رہی تھی، میں نے کہا لگایا۔ وہ تو تم واقعی کر رہی تھی، مگر ان کا واقعی میں ایک ہینڈسم سا بیٹا ہے، ان کے بزنس کا اکلوتا وارث۔ فائقہ اترائی تو مجھے جھٹکا لگا۔ اف، کتنی تعریفیں کرتی ہیں آنٹی اس کی، شہزادہ یہ، شہزادہ وہ۔ فائقہ نے دل پہ ہاتھ رکھا۔ آنٹی کو کالی لڑکیاں نہیں پسند اور بیٹے عموماً ماؤں کی پسند ہی کو ترجیح دیتے ہیں۔ زرمینہ نے فائقہ کی نکھری ستھری گندمی رنگت کو نشانہ بناتے ہوئے اپنی راہ صاف کی تو وہ تڑپ اٹھی۔ تمہارے منہ میں خاک، ابھی صبح میں انہیں اپنی چمکتی سکن کے ٹپس دے کے آئی ہوں، فدا ہیں وہ مجھ پہ۔ ہاں فدا، زرمینہ مقابلے پہ اتری۔ مرتی ہیں میرے ہاتھ کے کھانوں پہ۔ وہ کہہ رہی تھی مٹن کڑاہی شہزادے کو بہت پسند آئی اور اس نے کہا کہ جی چاہتا ہے امی جان آپ کے ہاتھ چوم لوں۔ وہ لجا سی گئی اور میں ششدر۔ تم امی جان؟ اوفو، بنائی تو میں نے تھی نا۔ اس نے سمجھا آنٹی شائستہ نے بنائی ہے۔ انڈائریکٹ تعریف تو میری ہی تھی نا، زرمینہ شرمائی۔ اللہ خیر، دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا، ماہین نے ان دونوں کو سمجھانا چاہا۔ چلنی بڑی آئی پڑھاکو، زرمینہ نے مکھی اڑائی۔ ٹھیک کہہ رہی ہے ماہی، میں نے بھی پڑھا ہے کہ کسی سے ہاتھ ملانے میں جلدی نہ کرو۔ نوین نے بھی نصیحت کے اس کار خیر میں حصہ ڈالا تو میں نے اس کی بات کاٹی۔ ہو سکتا ہے کہ اس نے واش روم سے آ کر ابھی ہاتھ نہ دھوئے ہوں۔ شٹ اپ، فائقہ اور زرمینہ کورس میں بولی تو میں دبک کر رہ گئی۔ میں بھی شائستہ آنٹی سے ملنے گئی تو واقعی وہ شہزادہ ہی کی تعریفوں میں مصروف رہیں۔ شہزادہ یہ، شہزادہ وہ، شہزادہ یہاں، شہزادہ وہاں۔ اللہ نے شادی کے 5 سال کے بعد اولاد دی مجھے، 2 بیٹیاں پھر یہ۔ اس کی دادی نے شہزادہ نام رکھا اور پھر شہزادوں ہی کی طرح پالا۔ 10 بیٹوں پر بھاری ہے وہ۔ لوگوں کے لڑکوں کی خواہش اور خواب ہوتا ہے وہ مقام جہاں ہمارے بزنس کو شہزادے نے پہنچایا ہے، ہماری تو جان ہے اس میں۔ لو جی، خدا جھوٹ نہ بلوائے تو دل چاہا ازمیر بٹ کی انگوٹھی اتار کے شہزادے کی ڈائمنڈ رنگ پہن لوں، مگر یہ کمینیاں میری ادھ پکی دال کہاں گلنے دیں گی۔ میں نے گہری سانس بھر کے فائقہ اور زرمینہ کو دیکھا جو بڑے شوق سے اپنے خوابوں کے شہزادے کے قصے سن رہی تھی۔ میں نے شہزادہ کو تم لوگوں کے بارے میں بتایا ہوا ہے، اسے بھی بہت شوق ہے فائقہ اور زرمینہ سے ملنے کا، بس بزنس میں مصروف ہے تو ٹائم ہی نہیں ملتا۔ کل بھی وہ اور اس کے پاپا رات گئے واپس لوٹے تھے، باقی کسر آنٹی جی نے نکال دی۔ ان دونوں پر تو مری ہوئی شادی طاری ہو گئی۔ اوفو، وہی شادی مرگ۔ پچھلے 1 ہفتے سے ذلیل ماریاں دوربین لگا لگا کے شہزادے کو اپنے ٹیرس سے دیکھنے کی کوشش میں مر رہی تھیں۔ تھوڑی سی بھی مدد رویت حلال کمیٹی والوں کی کر دیتی تو 11 بجے سے پہلے ہی چاند نظر آ جاتا۔ فائقہ نے فیروزی کلر پہنا، شہزادے کو پسند ہے۔ زرمینہ نے بالوں کو تیل لگا کر چٹیاں گوندی، شہزادے کو لمبے بال اچھے لگتے ہیں۔ دونوں کا زیادہ وقت کچن میں گزرتا، نت نئی ڈشیں، گھر والوں کے تو مزے ہوئے ہی تھے، آنٹی شائستہ لوگوں کی بھی موجیں ہو گئی تھیں۔ تم کیا بھاگ بھاگ کے وہاں جاتی ہو؟ تمہاری دال نہیں گلنے والی۔ شہزادے کو مجھ جیسی لڑکی پسند ہے، نازک کامنی سی۔ زرمینہ نے فائقہ کا پتا کاٹنا چاہا۔ کامنی سی؟ کمینی سی نہیں، وہ اطمینان سے بولی تو ہماری ہنسی چھوٹ گئی۔ اف، کیا سین تھا۔ آج صبح ادھر سے میں شائستہ آنٹی کے ہاں داخل ہوئی، ادھر سے شہزادہ باہر آیا۔ فائقہ نے نقشہ کھینچا۔ ان کے 2 گیٹ ہیں کیا؟ ماہین نے اینک درست کرتے حیرانی سے پوچھا۔ تمہارے آنے کی خبر سن کر ہی بھاگا ہوگا وہ، زرمینہ نے منہ بنایا، مگر وہ مست تھی۔ اف، کیا سین تھا، وہ مجھے دیکھ کے مسکرایا۔ خود ہماری ہنسی نکل جاتی ہے تمہیں دیکھ کے، وہ تو غنیمت ہے فقط مسکرایا تھا۔ میں نے آرام سے کہا، پکو مت جل ککڑی، تمہاری سڑی بھوسی زندگی میں اگر ازمیر بٹ جیسے
माठे मंगेतर ने कोई गुल नहीं खिलाए तो हम क्या कर सकते हैं, अब तो हमारी बारी है। वादिये इश्क से आया है मेरा शहजादा, वो गुनगुनाई और मैं दांत कचकचा के रह गई। अगले रोज़ ज़रमीना की बारी थी। मेरे पास से गुजरते हुए वो रुक गया, मेरी तो सांस ही बंद हो गई। यकीनन कोई सस्ता पेस्ट इस्तेमाल करता होगा। चिड़िया ने लुकमा दिया। जवाबन ज़रमीना ने उसे कहाँ जाने वाली निगाहों से घूरा और हाथ में थामा सुर्ख गुलाब लहरा कर पूछा, तो फिर ये क्या है? फूल? मैंने कोर्स में कहा तो वो मुस्कुराई, और ये मुझे शहजादे ने दिया है। आह! फाइका दिल पे हाथ रखे फ्लोर कुशन पे ढेर हुई। खुदा झूठ ना बुलवाए तो जितनी जलन मुझे उस कमीनी नंद से हो रही थी, क्या ही किसी और को होती। खुद उसका भाई मुझे लेके दूसरों की दादियों के कुल अटेंड करता फिर रहा था और ये इतनी कामयाबी से लव सीन एंजॉय करती फिर रही थी। तुफ है इस मंगनी पर। मेरा दिल खून के आंसू रोया। ये शहजादा मेरी ज़िंदगी में क्यों ना आया, मुझे क्यों ना मिला? और तुम? उसने तहकुमाना अंदाज में फाइका को इशारा किया। हमारी लव स्टोरी से गेट आउट हो जाओ, क्योंकि शहजादे ने जितने अहद पैमान करने थे मुझसे कर लिए। फाइका बिदकी। हैं? क्या कर लिया है तुम दोनों ने? हौसला हौसला, फ़कत वादे ही किए हैं। माहीन ने उसका शाना थपका तो वो खा जाने वाली निगाहों से ज़रमीना को देख के रह गई। ऐसी ही होती हैं नंदे। अजमीर ने तुम्हें कभी फूल तो क्या एक पत्ता बल्कि घास तक नहीं डाली, और वो मीना की बच्ची उस नामहरम से फूल पकड़ के घर आ गई। एक थप्पड़ लगा के 4 गालियां सुनाती तो पता चलता उस शहजादे को कि शरीफ लड़कियों से फ्लर्ट करने का क्या नतीजा होता है। फाइका को दिल का बोझ हल्का करने को मेरे ही कान मिले थे। अच्छा जी, कल तक तो तुम भी उसे नामहरम नहीं समझ रही थी। मैंने उसकी बातों से मुत्तफिक होने के बावजूद उसे लताड़ा। वो तो मैंने सोचा था कि शायद वो वाकई मेरा शहजादा बन जाए, मगर अब तो वो होते होते रह जाने वाला शौहर है। नामहरम ही हुआ ना। उसने सफाई पेश की, जो बहुत साफ नहीं थी। वैसे शहजादा है कैसा? मुझे इश्तियाक हुआ। एक बार भी उससे मुलाकात न हुई थी। बस इंसान ही का बच्चा है। फाइका टाल गई और फौरन ही इधर उधर टल भी गई। मैं बुड़बुड़ा के रह गई। ये क्या तुम किचन के बजट को मुल्की इदारों की तरह उजाड़ने पे तुली हुई हो? पहले तो काफ़ी देर तक किचन से खुशबुएं उठती रहीं, और अब जबकि ब्लैक फॉरेस्ट केक तैयार हो गया था तो ज़रमीना को ट्रे उठाए आंटी जी की तरफ जाते मैंने पकड़ लिया। 2 बनाए हैं, मरो जाके खा लो। तुम वहाँ नहीं जा सकती। मैंने रोब झाड़ा। आज शहजादा लंच पे आ रहा है, वो मसरूर थी। फिर तो तुम बिल्कुल भी नहीं जाओगी। मैंने मुसम्मम इरादा जाहिर किया। अब तुम ऐसे मेरी ज़िंदगी में खिलने वाले वाहिद फूल को नोच फेंकोगी रवि? मैं तुम्हारी नंद, जो महज कुछ दिनों की मेहमान है। उसने जज्बाती होकर कहा तो मैं चौंकी। इस दुनिया में? बकवास ना करो, इस घर में। वो बिदकी। क्यों, क्या हुआ? डॉक्टर ने जवाब दे दिया है क्या? मुझे हमदर्दी हुई। जलील खबीस, फिर मेरी शादी हो जाएगी, इसीलिए कह रही हूँ। उसने दांत पीसे। मैं तो पूरे मोहल्ले में शीरीनी बांटूंगी। मैंने दोनों हाथ तशक्कुर से उठाए। मैं उसके साथ चली तो साथ फाइका भी हो ली। अब तो बस एक बहन की नज़र से देखूंगी उसे, उसने आह भर के कहा था। आंटी शाइस्ता हम तीनों को देखकर खुश हो गई। बड़े मौके पे आई हो, आज तो शहजादा भी घर पे ही है। अच्छा है तुम तीनों से बाज़ाब्ता मुलाकात हो जाएगी। बेचारी आंटी, उन्हें पता ही नहीं कि उनकी नाक के नीचे ये कुटनियाँ शहजादा साहब के साथ पूरा महल तामीर कर चुकी हैं। मुझे अफसोस हुआ। भाई, हमें भी शहजादे से मिलने का बहुत शौक़ है। आपसे उनकी इतनी तारीफ़ें सुनी हैं कि बस। मैंने मुस्कुरा कर कहा तो वो और खुश हुई। ज़रमीना के बनाए खानों ने तो उसे अपना दीवाना बना लिया है। अब मेरे हाथ का पकाया तो उसे अच्छा ही नहीं लगता। उफ अल्लाह जी! ज़रमीना ने लज्जा कर दुपट्टा उठाया और उसका किनारा दांतों में दबा लिया। जलील कमीनी, छोड़। मैं दादी जान का दुपट्टा लेके आई हूँ। फाइका ने ज़ोरदार कौनी उसकी पसली में ठोकी थी। खबीस, मैंने समझा था मेरा दुपट्टा है। उसने धीमी आवाज़ में गुर्रा कर कहा और पसली सहलाने लगी। शहजादे को कैसी लड़कियाँ पसंद हैं? मैंने बात खोलने का फ़ैसला कर ही लिया था।
بھائی صاف بات ہے، خود تو وہ بہت ماڈرن ہے، بھائی ظاہر ہے سارا بزنس سنبھالا ہوا ہے، بے حد سوشل لائف ہے اس کی، مگر خود اسے سادہ اور خوش مزاج سی لڑکیاں پسند ہیں۔ ہر ایرے گہرے سے اس کی دوستی نہیں، اس کے سرکل میں بہت شریف لڑکیاں ہیں، وہ تفاخر سے بولی۔ اسی اثنا میں زرمینہ سر پہ دوپٹہ لپیٹے سادہ اور شریف نظر آنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ لڑکے تو لڑکے، ہمارے خاندان کی لڑکیوں نے بھی شہزادے کو آئیڈیل بنا رکھا ہے۔ بھائی بڑی 2 بیٹیوں کو بیاہ کر ہم تو بس اسی کے ہو رہے ہیں، لیکن اب اس کے پاپا کو اس کی شادی کی بھی بہت جلدی ہے۔ بھائی یہ اپنی مینا مجھے بہت پسند ہے، شکل صورت مزاج اور ہاتھ کا ذائقہ تو واہ، شہزادے کی اس سے خوب جمے گی۔ وہ بات کرتے کرتے جس طرح ایک دم سے بولی، لو جی رشتہ پکا سمجھو۔ زرمینہ کھل کے گلاب ہوئی اور فائقہ جل کر کباب۔ میں دیکھوں ذرا شہزادے کو، کہا بھی تھا چینج کر کے فوراً آ جاؤ۔ آنٹی اٹھ کر سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ یا اللہ تیرا شکر ہے ان کنواریوں کا سایہ نہیں پڑا مجھ پر، اور اس رویہ کی سڑی بسی منگنی جیسی کوئی منگنی میرے پلے نہیں پڑ گئی۔ زرمینہ نے ہاتھ اٹھائے۔ اللہ کرے ٹھگنا کالا کلوٹا بھینگی آنکھوں گنجے سر والا نکلے۔ فائقہ نے دل کے پھپھولے پھوڑے۔ تم نے نہیں دیکھا ابھی تک؟ میں نے شکی نگاہوں سے اسے دیکھا تو وہ شرمندہ ہوئی۔ نہیں، میں تو بس ایسے ہی، وہ کبھی گھر میں ملا ہی نہیں۔ تو پھر زرمینہ نے کب دیکھ لیا؟ گلاب بھی لے لیا؟ یہ بھی جھوٹی لو سٹوری سنا رہی ہوگی۔ میں نے زرمینہ کو گھورا تو وہ مسکرائی، لہرائی اور پھر گنگنائی، جلو جل ککڑیو، جل کے خاک ہو جاؤ، وادی عشق سے میرا شہزادہ آ چکا ہے۔ شہزادہ جان اب آ بھی جاؤ، نیچے کوئی بے صبری سے تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ آنٹی کا بلاوا بھی کمال کا تھا، ہم تو اش اش کر اٹھے۔ اتنی آزاد خیال ساس۔ کسی کی سیڑھیاں اترنے کی آواز آئی، ہماری گردنیں میکان کی انداز میں ادھر گھومی۔ کب سے آوازیں دے رہی ہوں جان؟ زرمینہ، فائقہ اور رویہ آئی ہیں، تمہیں کتنا شوق تھا ان سے ملنے کا، آنٹی بے حد پیار سے کہہ رہی تھیں۔ آنے والا سامنے آ چکا تھا۔ یہ شہزادہ؟ میں اچھلی۔ فائقہ گنگ تو زرمینہ بی بی دنگ۔ ذلیل، کمینی، جھوٹی، نند گلی کا گند، ان تینوں کو بھی تم سے ملنے کا بہت اشتیاق تھا۔ آنٹی اسے اپنے ساتھ لگائے ہم سے تعارف کروا رہی تھی۔ اس نے باری باری ہم تینوں سے ہاتھ ملایا، مگر زرمینہ کو جس طرح چکر آ رہے تھے وہ ہم دونوں ہی جانتی تھیں۔ خدا نے ہمیں بیٹا نہیں دیا، مگر شہزادہ جیسی بیٹی میں کہتی ہوں وہ ہر کسی کو دے جو ماں باپ کے بڑھاپے کو رلنے سے بچا لے۔ وہ پیار سے اپنی بیٹی کو دیکھ رہی تھی۔ اوفو امی، آپ پھر وہی؟ ارے انہیں کیا ہوا؟ شہزادے نے ٹنک کر کہتے کہتے ایک دم سے لہرا کر صوفے پر گرتی زرمینہ کو دیکھا۔ کچھ نہیں، تھکاوٹ بڑی ہے نا، بیچاری نے آج 2 کیک بنائے ہیں۔ فائقہ کی بتیسی اندر نہیں جا رہی تھی۔ شہزادے نے زرمینہ کے پاس بیٹھ کر اس کے رخسار طبقے، اب کسی کی بے ہوشی پر ہنسنا ہے تو بہت بری بات، مگر قارئین کرام ذرا سوچئے، اگر شہزادہ ہوتی کی بجائے شہزادہ ہوتا تو کیا لفظ سین ہوتا اس وقت۔ یا اللہ تیرا شکر ہے میں اس سڑے بسے منگیتر کے ساتھ ہی خوش ہوں۔ میں نے پیاری سی شہزادہ کو دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں لاحول پڑھی اور زرمینہ بی بی کو اٹھانے لگی، جو اس مصنوعی بے ہوشی کے دوران یقیناً ہم سے نپٹنے کے طریقے سوچ رہی تھی۔ سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف دی پارٹ وادی عشق سے آیا ہے شہزادہ بائی عفت سحر طاہر۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔